महंगाई के सताए आवाम को बिजली बिलों में बड़ा रिलीफ। कराची वालों के लिए बिजली 3 रुपये फी यूनिट सस्ती। बिजली की कीमत में कमी दिसंबर की फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में की गई। कि इलेक्ट्रिक सार्फिन को कमी का रिलीफ मार्च के बिलों में मिलेगा। नेपरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मुसलसल गैस बंद है, ना अफ्तारी बना सकते हैं ना सहरी बना सकते हैं। इसमें तमाम पूरे घरेलू परेशान हैं। रोज़ाना बाजार से खाने आ रहे हैं, तमाम चीज़ होते रहे, मगर गैस कंपनी वालों को कंप्लेंट जाके करवाते हैं तो वो आते हैं कि लाइन खोल जाते हैं, उसमें पूरा काला गटर का पानी निकलता है। सबने सहरी और अफ्तारी करनी होती है, इसलिए गैस सिलेंडर का इस्तेमाल किया जा रहा है मजबूरन। वो नॉर्मली लोगों को, जो नए लोग गैस सिलेंडर का इस्तेमाल करते हैं, उनको इतना तजर्बा भी नहीं होता और वो फिर ख़तरनाक होता है। गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 14 में दिन या हफ्ते नहीं 2 महीने से गैस बंद। इलाका मकीनों को शिकायत के बावजूद सुनवाई न होने का शिकवा। शहर के दीगर कई इलाकों में भी गैस बंदिश और कम प्रेशर की शिकायत। शहरी सिलेंडर और लकड़ियां जलाकर सहरी और इफ्तारी तैयार करने पर मजबूर। मुतबादिल ज़राए ने अखराजात बढ़ा दिए, माली मुश्किलात में इजाफा। गवर्नर सिंध का सहरो इफ्तार में गैस की बंदिश पर इजहार तशवीश। सनती इलाकों में भी बिला तातुल गैस की फराहमी यकीनी बनाने पर जोर। कामरान खान टिसोरी से MD सुई सदरन अमीन राजपूत की मुलाकात। गैस की बंदिश, सनती इलाकों में गैस की फराहमी समेत दीगर अमूर पर तबादला ख्याल। अवाम को रिलीफ देना सिंध हुकूमत की अव्वलीन तरजीह। अवाम को ज़रूरी अशिया सस्ती फराहम करने के लिए बचत बाजार कायम। सीनियर वजीर शर्जील मेमन का कहना था कि नाजायज़ मुनाफाखोरी और बदइंतज़ामी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। महंगाई, ज़ख़ीरा अंदोज़ी और बदइंतज़ामी रोकने के लिए अफसरान की ड्यूटियां लगा दी गई। अवाम बचत बाजारों से भरपूर फ़ायदा उठाएं। आबादी के तनासब को देखते हुए मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब साहब ने फौरी तौर पर मकसद मज़ीद फायर स्टेशन बढ़ाने के लिए प्रपोज़र मांग लिया है और साथ साथ जो स्टाफ की कमी है उसको भी पूरा करने के लिए उन्होंने हिदायत जारी कर दी है। शहर में नए फायर स्टेशन बनाने पर गौर। चीफ फायर ऑफिसर हुमायूं खान ने वाज़ेह किया, शहर में 29 फायर स्टेशन हैं, बढ़ाने के लिए सर्वे शुरू कर दिया। नाकारा गाड़ियों को भी दुरुस्त किया जा रहा है। कराची में अगवा बराए तवान का एक और केस। मंगूपीर से नवी जमात का तालिब इल्म अगवा। मुलजमान ने 17 साला आबिदुल्ला की रिहाई के एवज 6 करोड़ मांग लिए। तवान ना दिया तो नौजवान को कत्ल कर देंगे, मुलजमान की धमकी। मंगूपीर थाने में मगवी के भाई की मुद्दयत में मुकदमा दर्ज। सिकंदराबाद में KPT का तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन। अरबों रुपए की मजीद 6 एकड़ जमीन वागुजार करा ली। दौरान ऑपरेशन 20 से जायद गैर कानूनी इमारतें और गोदाम के शेड गिरा दिए। एंटी इंक्रोचमेंट ऑपरेशन में 59 एकड़ जमीन वागुजार कराई जा चुकी। रमजान में भी डाकू आजाद, पुलिस खामोश। डाकुओं ने 5 रोज में 5 शहरी डकैती मज़ाहमत पर कत्ल कर दिए। PACHS में सिक्योरिटी गार्ड जाँ बहक। सोहराब गोट और कायदाबाद में 2 शहरी जान से गए। स्कीम 33 गाजी गोट में डाकुओं ने दुकानदार की जान ले ली। कायदाबाद में शहरी को कत्ल करके फरार होने वाला डाकू शहरियों के तशद्दुद से मारा गया। वज़ीर आला सिंध अवाम को सेहत की बेहतरीन सहूलियात फराहम करने के लिए पुरअज़्म। 3500 वैक्सीनेटर्स और टेक्निकल स्टाफ भर्ती करने का फैसला। वज़ीर सेहत को लेडी हेल्थ वर्कर्स की कवरेज बढ़ाकर 80% करने की हिदायत। सिविल अस्पताल में मेडिकल और सर्जिकल टावर बनाने का हुक्म। वाज़ेह किया, ज़रूरियात पूरी करने के लिए नर्सेज भर्ती की जाएं। किडनी सेंटर कराची के लिए 50 करोड़ की ग्रांट मुख्तस। ग्रीन लाइन BRT को फंक्शनल करने के लिए 20 करोड़ रुपए की मंजूरी। वज़ीर मनसूबाबंदी नासिर शाह की ज़ेर सदारत काबीना की सब कमेटी का इजलास। नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप के हवाले से तजवीज़ पर गौर। लाहौती मेले के लिए ग्रांट। महकमा कानून के अफसरान की तरक्की के लिए तजावीज़ भी मंजूर। महकमा कानून की जानिब से गाड़ियों की खरीदारी की तजवीज़ पर भी गौर किया गया। मेयर कराची ने रिटायर्ड मुलाजमीन की सुन ली पेंशन और बकाया जात के चेक तकसीम किए। मुर्तज़ा वहाब ने पेंशन अदायगी को बड़ा चैलेंज करार दे दिया। वाज़ेह किया, 55 करोड़ के वाजिबात पेंशनर्स को दे रहे हैं। वफाकी हुकूमत ने रकम नहीं दी, बल्दिया उज़्मा की आमदनी में इजाफा हुआ है। ये 55 करोड़ रुपए
ہمیں وفاقی حکومت نے نہیں دیے, ہمیں کسی اور ادارے نے نہیں دیے. یہ ہم نے اپنے وسائل کو, جو ہمارے پاس پیسے موجود تھے, ان کو سمجھداری کے ساتھ, عقل و دانش کے ساتھ, شعور کے ساتھ انویسٹ کیا, اور جو پروفٹ آیا اس پروفٹ کے ذریعے آج یہ 55 کروڑ روپے آپ لوگوں کو ملنے جا رہے ہیں. پاکستان کو جو شدید ضرورت ہے, چاہے وہ فارن ایکسچینج کی ہو, چاہے امپورٹ سبسٹیوشن کی ہو, ان سب ایریاز میں ہمیں کامیابی ملے گی اس لانچ پیڈ کو کامیاب کرنے سے. خاص طور پہ ہماری تعلیمی درسگاہیں, ہماری یونیورسٹیز, یہ سب ساتھ ملیں گی. اس ملک کے شہریوں کا اس میں فائدہ ہوگا کہ ملک کو جو اس وقت شدید ضرورت ہے فارن ایکسچینج کی, ہم امید رکھتے ہیں کہ اس انوویشن کے تھرو ہم اپنے ہوم گرون انڈیجنس پروڈکٹس بنا سکیں گے. ایف پی سی سی آئی میں لانچ پیڈ پاکستان کا افتتاح. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا معاشی ترقی کے لیے جدید تحقیق پر زور. بولے لانچ پیڈ پاکستان تعلیمی اداروں اور صنعت کے درمیان خلا پت کرے گا. گورنر سندھ نے سرمایہ کاروں کے لیے محفوظ ماحول کی ضرورت پر روشنی ڈالی. صدر ایف پی سی سی آئی عاطف اکرام شیخ کا کہنا تھا کہ سٹارٹ اپس اور انویسٹرز کو میچ میکنگ کے ذریعے ملوائیں گے. ثاقب فیاض بولے کسی اچھے بزنس آئیڈیا کو انویسٹمنٹ کی کمی کی وجہ سے رکنا نہیں چاہیے. FPCCI remains committed to fostering innovation, entrepreneurship, and Launchpad Pakistan will play a pivotal role in shaping Pakistan's economic future. The Launchpad Pakistan is transformed unique idea into businesses. Increase of export is solution of unemployment, is import substitute, is made in Pakistan. فیڈریشن ہاؤس میں تاجروں کا افطار ڈنر. گورنر کامران جسوری, وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی خصوصی شرکت. سینئر وزیر شرجیل میمن, ضیاء الحسن لنجار, جام اکرام اللہ, ناصر شاہ کی بھی شرکت. فیڈریشن کے صدر عاطف اکرام سمیت تاجروں کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی. کراچی پولیس چیف جاوید عالم اوڈھو, ڈی آئی جی ساؤتھ عزت رضا کی بھی شرکت. گورنر ہاؤس میں کامران خان جسوری کی میزبانی میں عوامی افطاری. کراچی کے شہریوں کی بڑی تعداد فیملیز کے ساتھ پہنچی. کامران خان جسوری کا کہنا تھا کہ یہ گورنر ہاؤس میرا نہیں, عوام کا ہے. آپ کو یہ پتا ہے کہ یہ گورنر ہاؤس کس کا ہے؟ نہیں, یہ گورنر ہاؤس آپ کا ہے. یہی تو سمجھانے کے لیے روزانہ بلا رہا ہوں. عوامی مقامات پر بھی روزہ افطاری کا سلسلہ جاری. گھروں کے ساتھ سڑکوں پر بھی افطاری کے پر رونق مناظر. کیور پاکستان کی جانب سے ٹیپو سلطان روڈ پر افطاری کا اہتمام. شہریوں کی بڑی تعداد نے روزہ افطار کیا. کچی آبادیوں میں ہزاروں غیر قانونی عمارتیں بن گئی. مشیر وزیر اعلیٰ نجمی عالم نے واضح کیا, مکین گھر خالی کرنے کو تیار نہیں, منہدم نہیں کر سکتے. چھوٹے پلاٹوں پر 8 منزلہ عمارتیں بنائی گئی. عالمگیر روڈ کو ماڈل شاہراہ بنایا جائے گا. ضلعی اور جنا ٹاؤن انتظامیہ ایک پیج پر. اسسٹنٹ کمشنر اور چیئرمین ٹاؤن منصوبہ 2 ماہ میں مکمل کرنے کے لیے پرعزم. ہاشم مسعود بولے تجاوزات ختم کر کے صفائی مہم شروع کر دی. رضوان عبدالسمیع نے وعدہ کیا عید تک عالمگیر روڈ کو کافی بہتر بنا دیں گے. 1 سے 2 مہینے لگیں گے ہم کو. اور اس کی کارپیٹنگ ہم نے جیسے چار مینار کی پیچ ورک کیا ہے, آگے کارپیٹنگ ہے. پھر جو اوپر جو بدنما تار نظر آ رہے ہیں وہ بھی ریموو کریں گے. اسٹریٹ لائٹیں ساری صحیح کریں گے. فٹ پاتھوں پہ رنگ کرائیں گے. اس میں جو مین رول ہے وہ ٹاؤن کمیٹی جنا کا ہے, جو کہ سارے فنڈز بھی پرووائڈ کر رہی ہے. یہ آپ کو لیبر فورس ساری پرووائڈ کر رہی ہے, مشینری بھی پرووائڈ کر رہی ہے. رضوان عبدالسمیع صاحب اس کو پرسنلی دیکھ رہے ہیں. مصطفیٰ عامر قتل کے سرمغان اور والد کامران سے متعلق ایف آئی اے تفتیش میں اہم پیش رفت. دونوں کا منی لانڈرنگ میں ملوث ہونے کا شبہ. تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا گیا. گھر سے 18 لیپ ٹاپس, 2 ڈیجیٹل ڈیوائسز, کمپیوٹر ٹاور اور دیگر ڈیوائسز برآمد. متعدد شناختی کارڈ کی کاپیاں, بینک کو لکھے گئے خط بھی ملے. اور پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی ملازمین کے لیے حج قرعہ اندازی. ای بیلٹنگ آج پی اے اے ہیڈ کوارٹرز کراچی میں ہوگی. ڈائریکٹر جنرل اور مینجمنٹ کمیٹی تقریب میں شریک ہوں گے.